बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़ीशान अहमद सिद्दीकी। आप देख रहे हैं सबसे पहले पाकिस्तान। आज मैं दो इंतहाई अहम खबरों के साथ हाजिर हुआ हूं। पहली खबर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो है आज धरने पर बात करूंगा, और दूसरी बात मैं करूंगा मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के हवाले से जो एक शख्स सामने आया है और उसने आके जो है एक मुज़ेक़ा खेज़ बयान दिया है, इस पर मैं बात करूंगा। पहले मैं बात करता हूँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो धरने की। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब ने जो है कल एक जलसा किया और उसमें उन्होंने ऐलान किया कि हम जो है ये लॉन्ग मार्च जो है मौखर करते हैं। उसके बाद इन्होंने 26 तारीख को पिंडी में जो है इस लॉन्ग मार्च की कॉल दे दी। अब ये लॉन्ग मार्च इमरान खान साहब वहाँ क्यों करना चाहते हैं? इमरान खान साहब का पहला मुतालबा था आर्मी चीफ की तैनाती। उसके बाद इनका मुतालबा था मुल्क में फौरी तौर पर आम इंतखाबात। अब आर्मी चीफ की तैनाती का तकरीबन फैसला हो चुका है, और इसके अलावा अगर आम इंतखाबात की बात करें तो आम इंतखाबात भी मुल्क में होते हुए नज़र नहीं आ रहे हैं। अब इमरान खान साहब जो 26 तारीख को जो है इन्होंने जो है 26 नवंबर को इन्होंने एक लॉन्ग मार्च की जो कॉल दी है, और अपना पिंडी ये लोग आएंगे, और पिंडी में इन्होंने तमाम लोगों को आया कि पिंडी तमाम लोग पहुँचे हैं 26 तारीख को। अब 26 तारीख को ये लोग जमा क्यों हो रहे हैं? अब ये इमरान खान साहब जो, जैसा कि इनके बहुत से रहनुमाओं ने कहा कि इमरान खान साहब का जो भी प्लान है उन्होंने खुफिया रखा हुआ है, वो किसी से भी शेयर नहीं कर रहे, अपने करीबी लोगों से भी शेयर नहीं कर रहे हैं। लेकिन मुझे नहीं लगता कि इमरान खान साहब ने 26 तारीख को जो एक कॉल दी है धरने की, वो धरना किसी भी सूरत कामयाब होगा। इमरान खान साहब के दो बयानिए थे, आम इंतखाबात, आर्मी चीफ की तैनाती, ये दोनों तो किसी सूरत भी इमरान खान साहब के मुतालबात जो है पूरे होते हुए नज़र नहीं आ रहे हैं। इसके अलावा इमरान खान साहब का एक बयानिया था, जब इनको अदम एतमाद के ज़रिए निकाला गया, इनका एक बयानिया और था कि मुझे जो है अमरीकी साजिश के तहत जो है निकाला गया। अब इमरान खान साहब अपने उस बयान से भी जो है दस्तबरदार हो गए हैं, और अब वो अमेरिका से अच्छे ताल्लुकात की ख्वाहिश का इजहार करते नज़र आते हैं। इसके अलावा आर्मी चीफ की तैनाती का उनका एक मुतालबा था, उस पर भी इमरान खान साहब का वाज़ेह मौक़िफ़ सामने आ गया है कि मैं जो है आर्मी चीफ की तैनाती से जो है पीछे चला गया हूँ, मेरा आर्मी चीफ की तैनाती से कोई ताल्लुक़ नहीं है। तो अब समझ में नहीं आता कि इमरान खान साहब अब 26 तारीख को क्या करने जा रहे हैं। आर्मी चीफ की तैनाती जो होनी है वो तो होनी है, जो फैसले हो चुके हैं इसमें बहुत सी क्या सराहियाँ हैं, बहुत से लोगों की बहुत सी बातें हैं कि शायद वो समझते हैं कि आर्मी ने या जो इस वक्त की पीडीएम की मुश्तरका हुकूमत है, इन्होंने एक लाएमल जो बना लिया उसमें कोई रद्दोबदल होगा। इस वक्त की मौजूदा हुकूमत और इस वक्त के मौजूदा आर्मी चीफ, इनके दरमियान मामला तय पा चुके हैं, और इन्होंने नए आर्मी चीफ और चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का जो है बाकायदा फैसला भी कर लिया। इस हवाले से आज वज़ीर आज़म हाउस में जो है एक समरी अरसाल भी कर दी गई है। मैं इस पर भी थोड़ी सी बात करूंगा एंड में। पहले मैं अपनी इस बात को कंप्लीट करूं, उसके बाद मैं एंड में ये भी बताऊंगा कि आज जो समरी वज़ीर आज़म हाउस में भेजी गई है और उसमें किन किन लोगों के नाम हैं और आगे क्या होने जा रहा है। लेकिन मैं बात कर रहा था इमरान खान साहब के जो है 26 तारीख के जलसे और धरने की। मुझे नहीं समझ आता कि इमरान खान साहब क्या चाह रहे हैं, लेकिन इमरान खान साहब जो चाह रहे हैं, इमरान खान साहब वो हासिल नहीं कर पाएंगे, क्योंकि इमरान खान साहब के पास ना इमरान खान साहब के साथ अब आवाम होगी, ना इमरान खान साहब के बाद उनके वो इन्वेस्टर हैं। क्योंकि इससे पहले अगर हम 2014-15 की बात करें, उस वक्त तब उन्होंने 126 दिन का धरना दिया था, तो उस वक्त इमरान खान साहब के पास जहांगीर तरीन और अलीम खान जैसे इन्वेस्टर थे, क्योंकि उन्हीं लोगों की इन्वेस्टमेंट थी और वही तमाम लोगों के खराजात उठा रहे थे। क्योंकि इतनी बड़ी तादाद में लोगों का आना, उनका रिहाइश का बंदोबस्त, उनका खाने का बंदोबस्त और उनको तफरीह फराहम करना, तो यकीनन ये तमाम जो है बहुत ज़्यादा अखराजात हैं। मुझे नहीं लगता कि इमरान खान साहब ने 26 तारीख को जो एक कॉल दी है, जो मेरी एक नाकिस राय और मेरा एक जो तजर्बा है, मुझे लगता है कि इमरान खान साहब 26 तारीख को खाली एक जलसा करेंगे, और उसके बाद जो है इमरान खान साहब जो उनके कारकुनान लोग आएंगे। क्योंकि एक बात मैं और बता चलूँ कि रावलपिंडी का ये जो इमरान खान साहब का जो लॉन्ग मार्च का इमरान खान साहब ने जो ऐलान किया है, ये इमरान खान साहब का जो मेरी एक नाकिस राय के मुताबिक मैं समझता हूँ उसको कि नाकाम तरीन इनका ये लॉन्ग मार्च होगा। मुझे नहीं लगता कि उसमें बहुत बड़ी तादाद में लोग आएंगे, क्योंकि इमरान खान साहब के पास अब कुछ भी नहीं है। इमरान खान साहब उस दिन फिर आएंगे, एक जलसा करेंगे, धरना देंगे, फिर एक नई तारीख का ऐलान करेंगे। और अच्छा, एक बात मैं और भी बताता चलूँ जो इंतहाई अहम है कि इमरान खान साहब खुद आते भी हैं या नहीं आते। मुझे नहीं लगता कि इमरान खान साहब खुद जो है वहाँ पिंडी पहुँचे हैं। इमरान खान साहब वही वीडियो कॉन्फ्रेंस कॉल ही करेंगे, क्योंकि इमरान खान साहब मुतादिद बार कह चुके हैं कि मेरी जान को ख़तरा है, मेरे पे फिर हमले किए जा सकते हैं और मेरी जान के पीछे ये लोग पड़े हुए हैं। इमरान खान साहब के बहुत सारे बयानात जो है उनको उन बयानात ने जो इमरान खान साहब को मुतनाज़ा किया है, और इमरान खान साहब की इसी चीज़ को देखते हुए इमरान खान साहब के बहुत से लोग जो है इमरान खान से
پیچھے کی طرف ہوتے جا رہے ہیں۔ میں اپنی دوسری خبر کی طرف آتا ہوں۔ میری دوسری خبر، کل ایک شخص تسنیم حیدر ایک چینل پر آتا ہے اور ایک چینل پر آ کر جو ہے بیان دیتا ہے اور وہاں بات کرتا ہے اینکر سے کہ میں جو ہے میاں محمد نواز شریف صاحب کے ساتھ لندن میں ملاقات کی اور وہاں میاں محمد نواز شریف صاحب نے جو ہے پلان بنایا۔ وہاں پلان کیا بنایا انہوں نے؟ ایک مضحکہ خیز بات، اور ایک یقیناً جو میچور لوگ ہوں گے، سمجھدار لوگ ہوں گے، وہ اس کو تو ایک مذاق ہی سمجھیں گے کہ ایک شخص ایک دم ایک چینل پہ آتا کس چینل پہ؟ اس چینل پر آتا ہے جس چینل پر ان کے جو ہے اپنے اینکر ارشد شریف شہید کے قتل کا الزام ہے۔ وہ تسنیم حیدر آتا ہے منظر عام پہ، وہ کہتا ہے میاں محمد نواز شریف صاحب نے جو ہے عمران خان صاحب پر حملے کی پلاننگ بنائی اور ارشد شریف شہید جو ہو چکے ہیں، جن کو کینیا میں شہید کیا گیا، ان کے قتل کی پلاننگ جو میاں محمد نواز شریف صاحب نے بنائی۔ اب اس شخص کے بیان کو کس طرح سے دیکھا جائے؟ میری نظر میں تو ایک یہ مذاق سے بڑھ کر اور کچھ بھی نہیں ہے۔ اس شخص کا کہنا ہے کہ میں جو ہے مسلم لیگ نون سے 20 سال سے وابستہ ہوں۔ دوسری طرف مسلم لیگ نون کے بہت سے رہنماؤں نے بھی جو ہے اس شخص کی، تسنیم حیدر کی بہت ساری تصویریں پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے ساتھ جو ہے ٹویٹ کی ہیں، جس میں جو انہوں نے زلفی بخاری کے ساتھ ایک تصویر ہے، اور اس کے علاوہ کافی لوگوں کا، ان کے مرکزی لوگوں کا، پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کا اس تسنیم حیدر کی تصویریں وائرل ہوئی ہیں۔ تو ایک مضحکہ خیز بیان کہ میاں محمد نواز شریف صاحب جو ہے لندن میں بیٹھ کر ڈان بن گئے ہیں۔ اب ایک شخص آتا ہے، بیان دیتا ہے اس طرح کا کہ میاں محمد نواز شریف صاحب نے جو ہے قتل کا پلان بنایا، اور دوسری طرف جب عمران خان صاحب پہ جب حملہ ہوا تو عمران خان صاحب نے جن لوگوں کے نام لیے، عمران خان صاحب نے تو کہیں بھی میاں محمد نواز شریف صاحب کا نام لیا ہی نہیں۔ عمران خان صاحب انہوں نے تو میاں شہباز شریف صاحب، رانا ثناء اللہ اور ایک جنرل صاحب کا انہوں نے نام لیا کہ مجھ پر حملے میں یہ لوگ ملوث ہیں۔ تو یہ بہت سارا ایک مواد ہے، ایسی چیزیں ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کی سیاست کو جو ہے بہت زیادہ نقصان پہنچا رہی ہیں۔ تو مجھے نہیں لگتا کہ کسی بھی طرح سے پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے اب مزید جو ہے اسپیس دیا جائے گا، یا پاکستان کی سیاست میں پاکستان تحریک انصاف کو اپنا کردار ادا کر سکے گی۔ جیسا کہ میں نے اپنے پچھلے تجزیے میں بھی کہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس ایک ہی راستہ ہے کہ وہ اسمبلیوں میں واپس جائیں اور وہاں جا کے اپنی جد و جہد کریں، وہاں جا کے جو ہے وہ لڑائی لڑیں۔ اس کے علاوہ میں بات کر رہا تھا کہ آج جو وزیر اعظم ہاؤس میں جو ہے ایک سمری بھیجی گئی ہے آرمی چیف کی تعیناتی کے حوالے سے، تو میں وہ آپ کو بتاتا چلوں۔ حکومتی، اتحادی اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے درمیان مشاورت مکمل ہو چکی ہے۔ نئے آرمی چیف کی تعیناتی 27 نومبر سے پہلے کی جائے گی۔ ایک اخبار میں جو ایک رپورٹ شائع ہوئی جس نے بتایا کہ آرمی چیف قمر جاوید باجوہ کی مدت ملازمت 29 نومبر کو ختم ہو رہی ہے، تاہم نئے سربراہ کا تقرر 27 نومبر سے پہلے ہونے کا امکان ہے۔ خیال رہے کہ نئے آرمی چیف کے امیدواروں میں سے ایک امیدوار 27 نومبر کو ہی ریٹائر ہونے والے ہیں۔ اس سے وزیر دفاع خواجہ آصف کی جانب سے چند روز قبل جاری کیے گئے اس بیان کی توثیق ہوتی ہے کہ اہم تعیناتی منگل یا بدھ کو ہی ہو جائے گی۔ وزیر اعظم آفس کے ذرائع نے ڈان کو بتایا کہ وزارت دفاع نئے آرمی چیف کی تقرری کی سمری 27 نومبر سے پہلے بھیج دے گی۔ خواجہ آصف نے اپنے بیان میں کہا تھا کہ تعیناتی کا عمل پیر سے شروع ہوگا، جبکہ نئے سربراہ کا تقرر منگل یا بدھ کو ہو جائے گا۔ انہوں نے کہا تھا کہ نظام میں فوج کی اہمیت کو حکومت نظر انداز نہیں کر سکتی۔ وزارت دفاع کے ذرائع نے بتایا کہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ نئے آرمی چیف کی تعیناتی 27 نومبر سے پہلے کی جائے گی۔ حکومت، اتحادی اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ اس معاملے پر ایک پیج پر ہیں کیونکہ تینوں کے درمیان مشاورت کا عمل مکمل ہو چکا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے حال ہی میں لندن کا نجی دورہ کیا ہے، جہاں انہوں نے سربراہ مسلم لیگ نون نواز شریف سے اس معاملے پر مشاورت کی اور واپسی کے بعد تمام اتحادی جماعتوں کو اعتماد میں لیا ہے۔ تقرر کے عمل میں صدر مملکت عارف الوی کا کردار توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے، کیونکہ کچھ میڈیا رپورٹس کا دعویٰ ہے کہ نئے آرمی چیف کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن 27 روز تک روک سکتے ہیں صدر پاکستان اپنا ثوابدیدی اختیار استعمال کرتے ہوئے۔ تاہم وزیر اعظم کے ترجمان فہد حسین نے ایک اخبار سے بات کرتے ہوئے صدر کی جانب سے ایسے کسی اقدام کے امکان کو مسترد کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ آئین کے تحت نئے آرمی چیف کی تقرر کی اختیارات وزیر اعظم کے پاس ہے اور وہ اپنے اختیارات استعمال کرتے ہوئے اس عہدے کے لیے موزوں ترین شخص کا انتخاب کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ نئے آرمی چیف کے تقرر کا عمل آئینی طریقہ کار کے مطابق آگے بڑھ رہا ہے۔ سمری بھیجے جانے کے بعد وزیر اعظم اپنے اختیارات کا استعمال کرتے ہوئے ملک اور ادارے کے مفادات کے مطابق موزوں ترین شخص کا انتخاب کریں گے۔ صدر عارف الوی کے کردار کے بارے میں انہوں نے کہا، صدر مملکت بھی اپنا وہی آئینی کردار ادا کریں جیسا کہ اس عمل کے حوالے سے آئین میں بیان کیا گیا ہے۔ یاد رہے کہ ہفتے 19 نومبر کو بھی وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے صدر عارف الوی کو آرمی چیف کے تقرر کے عمل میں کسی قسم کی رکاوٹ پیدا کرنے سے گریز کرنے کا مشورہ دیا تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ صدر عارف الوی پاکستانی عوام آئین جمہوریت کے ساتھ وفاداری دکھائیں یا عمران خان سے دوستی نبھائیں گے۔
उम्मीद है इस वक्त आइन और कानून के तहत सारी चीज़ें चलेंगी। अगर आरिफ अलवी ने कुछ गड़बड़ करने की कोशिश की तो फिर इन्हें नतीजा भुगतना पड़ेगा। इस सिलसिले में जब वज़ीर-ए-आज़म के माऊन खुसूसी वज़ीर कानून इंसाफ इरफान कादिर से रब्ता किया गया तो उन्होंने कहा कि सदर आरिफ अलवी समरी नहीं रोक सकते, क्योंकि आइन के आर्टिकल 243 के तहत आर्मी चीफ का तकर्रुर सदर ममलिकत नहीं बल्कि सिर्फ वफाकी हुकूमत का काम है। उन्होंने मजीद कहा कि यह आर्टिकल वाज़े करता है कि फ़ौज की कमान और कंट्रोल वफाकी हुकूमत के पास है, और इसकी मजीद वजाहत आइन के आर्टिकल 90 और 91 में की गई है। इन्होंने मजीद कहा कि सदर समरी मौखर नहीं कर सकते और इन्हें फ़ौरन इस पर दस्तखत करना होंगे। इसके अलावा मैं बात कर रहा था, ये मैंने अखबारी रिपोर्ट आपको पढ़कर सुनाई। इसके अलावा बात कर रहा था कि इमरान खान साहब की एक मुश्किल में और इजाफा होने वाला। इमरान खान साहब के खिलाफ जो है अभी तो एक तोशाखाना का केस आया है, इसके अलावा इमरान खान साहब के खिलाफ फॉरेन फंडिंग के केस भी चल रहे हैं। इसके अलावा इमरान खान के खिलाफ एक हाई कोर्ट में, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक केस और चल रहा है। वो केस है इनकी बेटी टेरियान के हवाले से कि इन्होंने जो है अपने असासों में और जो इन्होंने जो अपने गोशवारे जमा कराए थे उसमें इन्होंने अपनी इस बेटी का जिक्र नहीं किया। अब हुकूमत इमरान खान साहब के खिलाफ ये केस लेकर भी जो है अदालत पहुंची है और उनका यही मुतालबा है कि इमरान खान साहब को जो है 62(1)(f के तहत जो है नाअहल किया जाए। तो लगता यही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुश्किलात में मज़ीद इजाफा होगा। इंशाअल्लाह अपने नए तजज़िये के साथ फिर हाज़िर हूँगा, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।